अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर और आप देख रहे हैं वीएन पॉइंट। और आज हमने ये एक जो बैठक है वो सजाई है ब्लू एरिया में। यहाँ आप माहौल तो देख रहे हैं, हमने कहा चले साथ चाय शाय भी हो जाए, कोई नाश्ता वाश्ता भी हो जाए। और हमारे जो शुरका हैं आपके जाने माने हैं जावेद सोमरो, फैसल हकीम और तैयब बलोच। आज हमने जो टॉपिक चुना है वो है आईनी तरमीम जो 27वीं होने जा रही है, जिसकी जो बाज़गश्त है वो आपने पहले सुनते आए थे, अब तो वो पार्लिमान पे उसका बहस भी शुरू है और वहाँ वो टेबल हो रही है, हो गई है, खदोखाल भी सामने आ गए हैं। हम उसका जो एक अहम नुक्ता है आर्टिकल 243, उसमें जो तरमीम होनी है और मुसल्लह अफवाज का जो ढांचा है, जो फोर्सेस की कमान है, उस हवाले से ये है बहुत ही अहम। और इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई है और इस पर जो तनकीद हो रही है उस पर भी बात कर लेंगे, लेकिन बुनियादी तौर पे ये है क्या और इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई है, इस पर हम बात करते हैं। जावेद सोमरो साहब, आप दोनों महाज़ों पे आपकी सहाफ़त है, पार्लिमान में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी, बल्कि तीनों महाज़ों पे आप डिफेंस जर्नलिस्ट भी हैं। तो ये आर्टिकल 243, इसकी जो तरमीम है और जो चीज़ें सामने आई हैं, इसको आप कैसे देख रहे हैं? अहमद मंसूर साहब, बड़ी मेहरबानी आपकी कि आपने प्रोग्राम में मदऊ किया। इस चीज़ पे मैं सिर्फ आपके सवाल पे ये ज़रूर कमेंट करूँगा कि देखें, दुनिया इस वक्त बदल रही है। वो ना सिर्फ मुआशी तौर पे बदल रही है, ना सिर्फ मुआशरती तौर पे बदल रही है, बल्कि जंगी लिहाज से भी बदल रही है। अब इस सारी सिचुएशन को देखें तो हमारे आइन के आर्टिकल 243 के अंदर जो चीज़ें इस वक्त मौजूद हैं वो आज से तकरीबन 40 साल पुरानी हैं। उसमें तरामीम नहीं हुई, उसके अंदर डिस्कशंस नहीं हुई, वो एक अलग बहस है। लेकिन अब ये वक्त की ज़रूरत इस वजह से बन चुकी है कि हाल ही में आपने देखा जो पाकिस्तान इंडिया मार्का हुआ है, मार्का हक वाला, उसमें हमने बहुत से ऐसे फ़िलहाल ख़ुद भी डिस्कस किए और सामने भी आए कि जो फोर्सेस हैं, फोर्सेस के लीडर्स हैं, उनके पास उस तरह के वो इख्तियार नहीं कि इमरजेंसी की सूरत हाल में वो कोई फौरी फ़ैसला कर सकें। ज़ाहिर है इस वक्त आर्टिकल 243 के तहत जो सुप्रीम कमांडर हैं पाकिस्तान के, वो फोर्सेस के, वो सदर मुमलिकत हैं, चीफ़ एग्जीक्यूटिव वज़ीर आज़म है। तो वो वहाँ से डायरेक्शंस देने के बाद कहीं भी कोई ऑपरेशन हो या दुश्मन के किसी भी वार का जवाब देना हो तो उसके बाद जाके एक पॉलिसी मेकिंग डिसीजन के बाद जाके होता है। अब जो हमारे पास इस हवाले से बात सामने आ रही है तो देखें कि अब इस तरमीम के लिए जो सूरत हाल सामने आ रही है, ज़राए की खबरें अभी चूँकि पेश नहीं हुई तो मैं उसको ये कंफर्म नहीं करूँगा, लेकिन ये जहाँ तक हमें समझ आ रही है और मेरी जो ज़राए से बात हुई है वो यही हुई है कि वो ये देखा कि इस मार्का हक और जो वाक़े के अंदर जो फ़िलाज़ सामने आए उन फ़िलाज़ को दूर करना है। और मेरी नज़र में वो फ़िलाज़ बिल्कुल दुरुस्त है कि जब आप जिसने जाके लड़ाई लड़नी है, चाहे वो कैनेटिक हो, चाहे वो इंटेलिजेंस बेस्ड हो, चाहे वो किसी भी और जदीद टेक्नोलॉजी के ऊपर जाके लड़ाई लड़नी हो, जब आप उसके ऊपर फोर्सेस को इमरजेंसी के तौर पर आप इजाज़त नहीं देंगे तो फिर आप उस तरह से दुश्मन को, अज़ली दुश्मन को जवाब नहीं दे सकते। तो मेरी नज़र में ये पॉजिटिव है कि इस वक्त जो पूरी पोजीशन सामने आ रही है कि तमाम तर चीज़ें जो होंगी वो उस सिविल जो पैरामीटर है उसके अंदर रहेंगी और उसके अंदर रहते हुए जो फोर्सेस के सरबराहान हैं वो अपना डिसीजन इन केस ऑफ इमरजेंसी वो ले सकेंगे ताकि आप दुश्मन को जवाब दे सकें। दूसरी चीज़ जो है वो उसकी ज़रूरत इसलिए भी पड़ी है, देखें अमेरिका, चीन, आपका इंडिया, आपका तुर्की और दीगर दुनिया के ममालिक हैं, फ्रांस हो गया, उन्होंने अपने आप को इतना जदीद जो फौजी ताकत हैं और जो इस वक्त मैटर करते हैं, दुनिया की सबसे बड़ी ताकतें हैं, वो खुद अब उस पोजीशन से निकल के जी ये जो ज़माना कदीम में होता था तलवार और आपस में सामने लड़ाई होती थी वो ख़त्म हुई, फिर आप आगे जो है आर्म्स एंड एम्यूनेशन के इस्तेमाल पे अब वो भी जो है वो ख़त्म हो रहा है। अब ये जंग आ गई है सीधी सी भाई आपकी टेक्नोलॉजी में, साइबर वॉर है। मैं वही कह रहा हूँ, टेक्नोलॉजी के ऊपर आप कितना अबूर हासिल रखते हैं। साइबर है, बयानिए की जंग है, हाइब्रिड है, फिर सबसे बड़ी बात इस वक्त बयानिए की जंग है। अगर आप कोई भी पोस्ट किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे रखते हैं तो वो सेकंड्स के अंदर हज़ारों लाखों में शेयर हो जाती है। तो उस बयानिए को रोकने के लिए, उस बयानिए को मनफी अंदाज में या मुस्बत अंदाज में देखने के लिए आज फोर्सेस के सरबराहान को, चूँकि ज़ाहिर है इस अज़ली दुश्मन के साथ तो लड़ना उन्होंने, चाहे वो फील्ड में हो चाहे वो टेक्नोलॉजिकल तौर पे हो,
تو ان کو اس حوالے سے یہ ڈیسیجن میکنگ ہونا چاہیے، نہ کہ وہ صرف یہ دیکھیں جی سول طور پر ہم جا کے دیکھیں. لیکن ایک چیز جو سب سے بڑی بات میں آپ کو پہلے بھی بتائی کہ یہ کوئی ایسی ترمیم نہیں ہے کہ اس کے اندر آپ یہ کہہ دیں کہ جی جو فورسز کے سربراہان ہیں وہ اوور آل پاکستان کی تمام چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے. ایسا اس میں مطلب نہیں اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، عدلیہ سے کوئی تعلق نہیں، ان کے اختیارات نہیں یہ لے رہے، یہ صرف اپنے پیرامیٹرز کے اندر قومی سلامتی کے حوالے سے جو اس وقت ان کو اختیار چاہیے، پوزیشن چاہیے، نیا ڈھانچہ چاہیے، یہ اس کے حوالے سے قومی ترمیم ہے. سلامتی سے تھوڑا آگے جاؤں گا کہ ریاست پاکستان کے تحفظ کے لیے، اس کی سرحدوں کی تحفظ کے لیے، چاہے وہ کائنیٹک پوزیشن میں ہو چاہے وہ ٹیکنالوجیکل پوزیشن میں ہو، وہ اس کے اختیارات لینا چاہیے. فیصل حکیم صاحب، اسی کو اگر آپ آگے بڑھائیں تو قومی سلامتی کے جو چیلنجز ہیں، جیسے جاوید سومرو صاحب نے بھی بات کی، اس میں اب سائبر وار بھی ہے، اس میں آپ کی یہ بیانیے کی جنگ بھی ہے، اس میں داخلی سلامتی کے ایشوز بھی ہیں کہ یہاں پہ جو موب آ جاتی ہے اور وہ بھی بڑے چیلنجز میں ہے. اس کو پھر حکومت کہتی ہے جی آرٹیکل 245 کے تحت فوج طلب کر لی، تو وہ پھر کنٹروورسی میں بھی فوج کیوں آ گئی. تو یہ چیزیں ساری مسلح افواج کے پاس اختیار اس کی قیادت کے پاس آ جائے اور حکومت کو ایک سپورٹ بھی مل جائے گی، اور پھر یہاں پہ جو انتشار اور فساد یہاں سے نکلتا ہے یہ اس کو بھی اب کنٹرول کریں گے اس ترمیم کے بعد. یہ تو بہت ایک اہم معاملہ ہو جائے گا. دیکھیں، سب سے پہلے جو سوشل میڈیا پہ تنقید جاری ہے نا کہ 243 میں جو ترمیم کی جا رہی ہے، اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک جو عوام ہے شاید ان کو اس کی پوری طرح سے انفارمیشن نہیں ہے، معلومات نہیں ہے. سب سے پہلا تو جو پوائنٹ ہے اور جس پر خدشے کا اظہار کیا جا رہا تھا وہ یہ ہے کہ شاید جو سیاسی قوتیں ہیں، جو سویلین حکومت ہے، اس کے اختیارات سلب کر لیے جائیں گے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ اس وقت جو جنگی صورتحال ہے وہ جنگ پہلے جو ایک تھی کہ سامنے آپ کا دشمن ہے اور اس سے لڑنا ہے، ٹینک، توپیں، بندوقیں، وہ چینج ہو چکی ہے. اب سائبر پہ بھی آپ کو سائبر وار بھی ہے، ہائبرڈ وار بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ بیانیے کی جنگ بھی ہے. اس کے علاوہ جو داخلی معاملات ہیں، ایک داخلی جو اندرونی جنگ ہے وہ اس کا بھی آپ کو سامنے ہے. اور ابھی آپ ٹی ایل جو پی کی ایگزامپل تازہ ترین ہے. اور سیولین جو ادارے ہیں نا، کئی مقامات پر، کئی جگہوں پر ان کی یہ صورتحال ہے کہ ان کے بس سے باہر کی بات ہے، تو وہاں پر فوری فیصلے لینے کی ضرورت ہوتی ہے. اور یہ ترمیم جو کی جا رہی ہے، یہ پاکستان کوئی دنیا کا واحد ملک نہیں ہے جو یہ ترمیم کر رہا ہے. اس سے پہلے بہت سے ممالک کر چکے ہیں، اور وہاں پہ دیکھیں امن و امان کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے جو حالات ہیں وہ بہت بہتر ہیں پاکستان سے. اور اگر پاکستان بھی اس طرح کے اقدامات لیتا ہے تو صورتحال بہتر ہوگی. یہ صرف فیلڈ مارشل کے عہدے کے مطابق نیا کوئی عہدہ تشکیل دینے کی بات نہیں ہے. اس میں فضائیہ، نیوی، آرمی، تینوں ایک جگہ پہ فیصلے ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے. اس میں جو فوری فیصلے کس کو کہاں لگانا ہے، اس کے لیے پھر جو نئی تعیناتیاں وغیرہ ہوتی ہیں وہ اختیار بھی اس میں. تو ایک پاورفل پوزیشن جس میں یہ سب چیزیں کور ہو جائیں، یہ اس کی بات ہو رہی ہے. بالکل اسی کی بات ہو رہی ہے. اور قومی سلامتی جو ہے، چاہے وہ بیرونی خطرات ہیں چاہے وہ اندرونی خطرات ہیں، ظاہر ہے وہ اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، اور ان سے نمٹنے کے لیے جو ہے وہ فوری اقدامات کی ضرورت ہوتی ہے. آپ یہ انتظار نہیں کر سکتے آج کل کے دور میں کہ کہیں پہ کوئی چیلنجنگ پوزیشن ہے اور وہ جو اس کا آرڈر لینا ہے اس کے لیے پہلے جائے گا ایک ہیڈ آفس میں، پھر دوسرے ہیڈ آفس میں، پھر مرکز کے پاس آئے گا، اور پھر جواب کے بعد اس کے حوالے سے حکمت عملی. ایسا نہیں ہے. اب جو ہے وہ ساری کی ساری جنگ تیز ہو چکی ہے. آپ نے اگر سائبر وار کے حوالے سے کوئی اقدام کرنا ہے تو فوری کرنا ہے. جیسے مارکا حق میں ضرورت تھی کہ سائبر کے حوالے سے، اطلاعات کے حوالے سے، تو یہ پھر وہیں سے ہی فیصلے اسی ایک کمانڈ سینٹر سے ہو جاتے ہیں. جی بالکل. الیکٹرانک وارفیئر آپ دیکھیں جس طرح پاکستان نے وہ جنگ لڑی، اس میں صرف یہ نہیں تھا کہ آپ کی فضائیہ فضا میں تھی اور اس نے سیدھے پورا ایک میکانزم تھا، اور میکانزم کا ڈیسیجن جو لیا گیا تھا وہ فوری لیا گیا تھا. ایک حکمت عملی اپنائی گئی تھی، اور یہی حکمت عملی اپنانے کے لیے اس کو مستقبل کے جو تقاضے ہیں اس سے آمانگ کرنے کے لیے یہ ترمیم ضروری ہے. اس میں نہ تو سویلین حکومت کے کوئی اختیارات سلب کیے جا رہے ہیں، نہ کوئی اضافی اختیارات لیے جا رہے ہیں. کوئی کوارڈینیشن میں آپ کو لگ رہا ہے کہ اس میں بھی بہتری کی ضرورت ہے کہ جو نیکٹا ہے، نیشنل ایکشن پلان کے تحت جو یہ ادارہ قائم ہوا، اور جو سائبر کرائم کو ڈیل کرنے کے لیے علیحدہ سے ادارہ بنا،
तो ये भी फिर यहाँ एक ही छतरी के तले कोऑर्डिनेशन इनकी बेहतर होगी, इसको भी देख रहे हैं। डेफिनेटली अगर ये तरमीम होती है तो इससे जो इदारों के दरमियान कोऑर्डिनेशन है उसमें भी बेहतरी आएगी, और ज़ाहिर है एक दूसरे के तजर्बात, अगर आप मसल्ह अफवाज की बात करते हैं, दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग हो, साइबर वार हो, इसमें ज़ाहिर है उनका एक तजर्बा है, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का एक तजर्बा है। तो ये जो इदारे आज तक इस हवाले से अपनी कारकर्दगी उस तरह नहीं पेश कर सकेंगे, उनको अपनी इस्तेदाद बढ़ाने के हवाले से भी मौका मिलेगा, सीखने का भी मौका मिलेगा, और उसके मुस्बत नताइज भी सामने आएंगे। और जो दाखिली मसाइल हैं उनके हल के लिए ये तरमीम मेरे ख्याल में तो लाज़मी नागुज़ीर हो चुकी है। तैयब बलोच साहब, आप एक तो इसको आपने सामने रखना है ताकि पता चले कि आप कहाँ पे बैठे हैं। ठीक है। तैयब बलोच साहब, कोई सदर, जैसे जवेद समदू साहब ने कहा कि सदर और वज़ीर-ए-आज़म के इख्तियारात इधर से उठा के उधर उनको कमज़ोर करना, इस बहस का क्या आपके पास है कि, और आप क्या समझते हैं, क्या ये वाकई ऐसा है? दूसरी चीज़, क्या आपको नहीं लगता कि इस तरमीम के ज़रिए वज़ारत इत्तलात, वज़ारत दाखिला और मुसल्लह अफवाज का जो कोई नया ओहदा भी तश्कील पाएगा, ये सब जो कोऑर्डिनेशन है ये कैसे इसमें किया जाएगा? उसकी डिबेट आपको कैसे लगता है कि ये जो सैर हासिल गुफ्तगू हो रही है इसके ऊपर? देखें, गुफ्तगू सैर हासिल तो होनी चाहिए और आवाम को इस पे ऑन बोर्ड लेना चाहिए, तमाम इदारों को ऑन बोर्ड लेना चाहिए। लेकिन मुझे यहाँ पे अफसोस से कहना पड़ेगा कि हर चीज़ को हमारे यहाँ जो है वो तनकीद बराए तनकीद में देखा जाता है। हाँ, तनकीद बराए इस्लाह हो तो चीज़ें बेहतर भी होती हैं, लेकिन यहाँ पे अफसोस है कि हमारे यहाँ एक पॉलिटिकल एलिमेंट है, एक पॉलिटिकल जमात है जिसने तरमीम के खदोखाल आते ही आर्टिकल 243 को जो है वो टारगेट कर दिया है। अब वो ये नहीं देख रहे कि आर्टिकल 243 में अगर ये तरमीम हो रही है तो ये जो इसको मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान का जो दिफाई निज़ाम है उसमें री इंजीनियरिंग हो रही है। जदीद वक्त के तकाज़ों के मुताबिक उसको बेहतर से बेहतर बनाया जा रहा है, और आप यूँ इसको कह सकते हैं कि रियासत के पेशगी दिफा के निज़ाम को मरबूत किया जा रहा है, और ये वक्त की चूँकि ज़रूरत है। देखें, आज हम दुश्मन जो है वो अब वर्दी में नहीं लड़ता, दुश्मन आज आपके डेटाबेस में घुस के लड़ता है, वो आपकी मईशत को हिला के रख देता है, वो इसके साथ साथ साइबर स्पेस पे वो प्रॉक्सियों के ज़रिए आ जाता है। तो इस हवाले से दुश्मन को जो है उससे लड़ने के लिए, उसको मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हमें नए दिफाई मॉडल की ज़रूरत है, और नया दिफाई मॉडल जो है उसके लिए साफ ज़ाहिर हमें अपने आइन में तरमीम करनी पड़ती है। और ये आपको पता है कि आइन पाकिस्तान जो है वो भी एक इर्तकाई अमल से गुजर रहा है। जदीद वक्त के तकाज़ों के मुताबिक आइन के आर्टिकल 243 में ये तरमीम नागुज़ीर है। जैसा कि हमने देखा कि हमें जो अब हमारे दो बॉर्डर, बिल्कुल दो बॉर्डर जो है, एक भारत का बॉर्डर, एक अफगानिस्तान का बॉर्डर, दोनों गैर महफूज, दहशतगर्दी की जंग और अंदरूनी तौर पे भी सूरत-ए-हाल कोई अच्छी नहीं है। बिल्कुल, और इंटरनली तौर पे हम देखें तो उनकी प्रॉक्सियां, फितनतुल खारिज, फितनतुल हिंदुस्तान, ये सब जो है, और फिर फितनतुल इंतशार, ये सारी चीज़ें मिलकर जो है वो हमारी इदारों पर, हमारी मुल्क की सलामती पर जो है वो हमला आवर है। तो जब ये सारी चीज़ें हम पर हमला आवर है तो इसके हवाले से हमें जदीद तकाज़ों के मुताबिक अपना दिफाई मॉडल को बेहतर तो बनाना है। तो इसी वजह से आइन के आर्टिकल 243 में ये तरमीम तजवीज़ की गई है। इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए, इसको हमें रियासती बका के तौर पे देखना चाहिए। देखिए, सिर्फ पाकिस्तान वैध मुल्क नहीं है, चीन ऐसा कर चुका है, तुर्किया ऐसा कर चुका है, इवन कि रशिया ऐसा कर चुका है, दीगर ममालिक जो है। अब मुझे ये बताएं कि मार्के हक के अंदर जब हम न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड पे नहीं पहुंच गए थे यार, 1 सेकंड होता है आपके पास। विद बिलावल भुट्टो जरदारी जब बाहर जो है विजिट पे थे, डिप्लोमेटिक मिशन पे, वो क्या कह रहे थे? वो यही कह रहे थे कि चंद सेकंडों का मैटर था। मतलब जब इंडिया ने ब्रह्मोस मिसाइल दागे तो हमारे पास कितने सेकंड थे डिटेक्ट करने के लिए कि वो जोरी जो है उसमें चीज़ें हैं या नहीं है, ठीक है? तो वो जब चंद सेकंडों की बात है तो फिर रियासत अगर फैसला करने में घंटे लगाएगी तो फिर रियासत जो है वो मसाइल में तो पैदा होंगे, वो बका वाला मामला है। तो इसी वजह से अगर सेकंडों में मामलात हो रहे हैं तो हमें लम्हों में वो मामलात तय करने हैं। तो इसी वजह से एक नया कोऑर्डिनेशन का निज़ाम, जिसको मैं ये कह रहा हूँ कि दिफाई निज़ाम को री इंजीनियरिंग की जा रही है,
ہے تو وہ جدید وقت کے تقاضوں کے مطابق ہے. اور باقی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوارڈینیشن ضرور ہونی چاہیے, اس میں انفارمیشن منسٹری کو, اس میں دیگر اداروں کو جو ہے آن بورڈ کرنا چاہیے تاکہ وہ جو ہے عوام میں بھی شعور پیدا کرے اور اس پر لوگوں کو مطلب ہے سیاست نہ کرنے دے. یہ سیاست کا معاملہ نہیں ہے, یہ ریاست کی بقا کا معاملہ ہے. جی فیصل حکیم صاحب, آپ کے ساتھ آخری اس میں ایک سوال آپ سے جاننا چاہوں گا, کچھ آپ بھی اگر ایڈ کرنا چاہیں. یہ جو سیاست اور سیاستدان اور پارلیمان, یہ تو اور مضبوط نہیں ہو رہی کہ آپ کی جو عسکری لیڈرشپ ہے, مسلح افواج کی قیادت ہے, وہ چاہتی ہے کہ مل کے بیٹھ کے فیصلے ہوں, تبھی پارلیمان کے پاس سارے موجود ہیں, اور یہ کسی فرد واحد کا تو کوئی فیصلہ نہیں ہے, اور اس کا جو اثر ہے وہ کہاں کہاں جائے گا؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ یہ ایک واضح نشان ہے, واضح علامت ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے, اور پارلیمنٹ ہی کسی میں ترمیم کر سکتی ہے اور کسی ترمیم کو ختم بھی کر سکتی ہے. کوئی آئین کا آرٹیکل آ بھی سکتا ہے اور جا بھی سکتا ہے, اس کے لیے پاور جو ہے وہ پارلیمنٹ کے پاس ہے, اور یہ ہمیشہ رہے گی. یہ اس بات کی علامت ہے. جہاں تک بات ہے تو یہ ہماری کچھ بدقسمتی رہی ہے کہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ ایسے عناصر ہوتے ہیں جو صرف تنقید کرنا جانتے ہیں, انہیں چاہے معلومات اصل ہیں یا نہیں ہے, حقیقت سے متعلق انہیں پتہ ہے یا نہیں پتہ ہے, صرف ان کا کام ہے تنقید کرنا, اور اب بھی یہی ہو رہا ہے. لیکن ایک چیز جو بڑی تیزی سے ہے وہ ہے ہماری نوجوان نسل, وہ سیکھ بھی رہی ہے, وہ دیکھ بھی رہی ہے, اور وہ اب سمجھ بھی رہی ہے. آپ دیکھیں بلاول بھٹو زرداری نے جو ملاقات ہوئی جس میں ساری چیزیں طے کی گئیں, ان کا سوشل میڈیا پر, کیونکہ اس وقت سوشل میڈیا سب سے بڑا ٹول ہے, تو انہوں نے سوشل میڈیا کے ذریعے وہ ساری کی ساری چیزیں, آئین کا آرٹیکل 243 سمیت جتنی, اور ایک تعمیری بحث شروع ہو گئی وہاں پہ انہوں نے اس کو بحث شروع کی. وہاں پہ لوگ کمنٹ کر رہے ہیں, اپنی اپنی رائے دے رہے ہیں, اس سے لوگوں میں ایک شعور اجاگر ہو رہا ہے. آپ کے نوجوان جو ہیں وہ اس میں شعور اجاگر ہو رہا ہے کہ یہ آج ہم ایک چائے کے ڈھابے میں بھی بیٹھ کے آئینی ترمیم پہ بات کر رہے ہیں, اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے؟ یہ جو کہتے ہیں نا کہ اظہار رائے کی آزادی نہیں ہے, یہ سب سے بڑی اظہار رائے کی آزادی ہے کہ آپ یہاں پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. اگر اظہار رائے کی آزادی نہ ہوتی تو شاید آپ یہاں پہ بیٹھنا بھی آپ کے لیے ممکن نہ ہوتا. یہ اس کا جواب ہے. لیکن عوام میں شعور بھی آ رہا ہے, عوام سمجھ بھی رہے ہیں, جو انتشاری ہیں, جو دہشت گرد ہیں, ان سے دوری بھی اختیار کی جا رہی ہے, ان کے سے جو ایک رشتہ یا کسی قسم کا ناتا تھا وہ بھی, اس سے بھی جو وہ پیچھے ہٹا جا رہا ہے. تو مستقبل میں بہتری کی طرف جا رہے ہیں ہم. تنقید ہوتی رہتی ہے, تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے, ملک کا مفاد مقدم ہونا چاہیے, اور پاکستان کی ریاست جو ہے وہ سب سے پہلی ترجیح ہونی چاہیے. بالکل جی, فیصل حکیم صاحب, جاوید سومرو صاحب, طیب لوہی صاحب, بہت شکریہ. بہت ہی چیزیں کلیئر کی ہیں, آپ باخبر ترین صحافیوں میں سے ہیں, اور اس معاملے میں آپ کے پاس جو خبر ہوتی ہے اسی پہ جب آپ تجزیہ کرتے ہیں تو اس کی بڑی ایک ویٹیج ہے. تو ناظرین اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا اس پہ. میں یہاں پہ جو اینڈنگ جو نوٹ ہے وہ ضرور یہ دوں گا, جیسے فیصل حکیم نے یہ کہا, طیب لوہی کی بھی یہی رائے ہے, اور جاوید سومرو کی بھی, کہ جو پارلیمان ہے وہ سپریم ہے. اور اس وقت خوش قسمتی یہ ہے کہ پاکستان کی بقا کے حوالے سے جو فیصلے ہیں اس کا جو اختیار ہے وہ صدر مملکت آصف علی زرداری, ان کے پاس, وزیر اعظم شہباز شریف ان کی قیادت میں, اور انہوں نے پارلیمان کے پاس جانے کا یہ فیصلہ کیا. اور ان دونوں شخصیات کی خوبی یہ ہے کہ یہ اپنی ذات کو نہیں دیکھتے. صدر زرداری نے تو اپنے سارے جو اختیارات ہیں ماضی میں پارلیمان کو سونپ دیے تھے, اور انہوں نے, یہ بہت بڑا کریڈٹ ہے, یہاں کوئی اپنا اتنا سا اختیار بھی نہیں دیتا. تو اب وہ پاکستان کی مضبوطی کے لیے نئے فیصلے کرنے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس جو سیاسی جو لیڈرشپ ہے, اس کی دور اندیشی کو, اس کو بھی ہمیں سراہنا چاہیے, اور ان کو یہ کہہ کے اور ان پہ تنقید کرنے کی گنجائش نہیں بنتی کہ وہ سرنڈر کر رہے ہیں, یا وہ سیاستدانوں کو اسٹیبلشمنٹ کے سامنے وہ نیچا لے کے دکھا رہے ہیں, لے کے جا رہے ہیں. یہ بالکل جو بے بنیاد تنقید ہے, اس کا جواب پارلیمان کی جو بحث ہے اس میں ہمیں نظر آنا چاہیے. تو یہ جو اجلاس پارلیمان کا, قومی اسمبلی کا, سینٹ کا یہ ہوگا, اس میں بھی ہم نظر رکھیں گے. جو نقطے سامنے آئیں گے اس پہ ہم بھی بات کریں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.